अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। अपना बच्चा क्या हम किसी को गोद दे सकते हैं? मेरी साली की औलाद नहीं है और वो मेरी बेटी को गोद लेना चाहती है, क्या मैं अपनी बेटी इसे दे सकता हूँ? इलियास महमूद। देने पर गवर्नमेंट की तरफ से कोई पाबंदी नहीं है, आप दे तो सकते हैं, लेकिन मैं कभी भी इस अमल की हौसला अफजाई नहीं करता और मैंने बाज़ उलमा को भी सुना है वो भी इसकी हौसला अफजाई नहीं करते। वजह उसकी यह है कि जब आप अपनी बेटी किसी और से पलवाते हैं तो बच्ची बहन भाइयों से महरूम हो जाती है। बच्चे को खेल कूद के लिए, अपने दिल की बातें शेयर करने के लिए अपने करीबुल उमर बहन भाई चाहिए। ये माहिर नफ्सियात भी कहते हैं, और जो यूरोप के बड़े बड़े डॉक्टर जो बच्चों की नफ्सियात पे जिनके बड़े बड़े मकाले हैं और उनको नोबेल प्राइज़ मिले हैं, वो ये कहते हैं, बल्कि और मुशाहिदे पर मबनी एक हकीकत है कि बच्चे को अपनी दिल की बातें शेयर करने के लिए, खेलने कूदने के लिए अपनी उम्र के करीब बच्चा चाहिए, और ऐसा बच्चा चाहिए जो उसका भाई या बहन हो। महल्ले के बच्चे तो बाज़ दफ़ा बिगाड़ते हैं, तो अपने यानी घर के अंदर उसको अपने जैसे बच्चे चाहिए। तो जब आप अपना बच्चा किसी को पालने के लिए दे देते हैं तो जिसको दे रहे हैं उसके तो वो तो खुश हो जाता है, उसकी औलाद नहीं है, उसको एक बच्चा मिल गया, वो दिल बहलाएगा उससे। बच्चे का बहरहाल इसमें नुकसान का ख़तरा होता है। उसे सगे बहन भाइयों की जो अपने घर के अंदर मोहब्बत है, और बहुत कुछ सीखता है, मारपीट से बहुत कुछ सीखते हैं, एक दूसरे को मारते हैं, उछलते हैं, कूदते हैं और शिकायतें लगाते हैं, और जो कुछ घरों में हो रहा होता है, बच्चे की एक जो है ना उसकी एक मेंटल ग्रोथ के लिए ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। और अकेला पलेगा तो छुई मुई सा बन जाता है वो। आप कह सकते हैं वो फ़लाँ तो अकेला पड़ा, तो अकेला ही पला है, वो इतने काम कर रहा है, तो हो सकता है भाई वो बहन भाइयों के साथ पला होता तो इससे ज़्यादा काम कर रहा होता। ये तो कुछ गॉड गिफ्टेड भी कुछ सलाहियतें होती हैं, तो जायज़ है, लेकिन मैं इस अमल को कभी भी इसकी हौसला अफजाई नहीं करता। दूसरी गड़बड़ लोग ये करते हैं कि बच्ची पाल कर जो सगा बाप है ना उसका नाम फिर आईडी कार्ड में या डॉक्यूमेंट्स में उसका नाम नहीं डालते। ये तो बिल्कुल कबीरा गुनाह है। कुरान मजीद ने साफ़ तौर पर कहा है कि आप बच्चे की वल्दियत किसी कीमत पे चेंज नहीं कर सकते। तो बच्चे की वल्दियत में बच्चे के ओरिजिनल बाप का नाम आना चाहिए। बच्चे को बचपन से ये बात बतानी चाहिए कि तुम्हारे माँ बाप, तुम्हारे असल वालिद वो हैं। यहाँ भी लोग धोखा दे रहे होते हैं, बच्चा अडॉप्ट करते हैं, उसको बताते ही नहीं है। बड़ा हो जाता है तो इसको दाएं बाएं से पता चल रहा होता है, फिर उसका दिल बहुत ख़राब होता है कि मैं जिसको अपने असल पेरेंट समझता था वो नहीं है। तो बचपन से बच्चे को बता देना चाहिए कि भाई तुम्हारे ओरिजिनल वालिद वो हैं। आपने अगर बच्चा पाला है तो आप बता दें मैं ओरिजिनल वालिद नहीं हूँ, ओरिजिनल तुम्हारे वो वाले वालिद हैं, लेकिन मैं तुम्हें पालूंगा बाप की तरह। तो डॉक्यूमेंट में कहीं भी ओरिजिनल वालिद का नाम आना ज़रूरी है। हत्ता कि कुरान ने यहाँ तक कहा है कि अगर किसी बच्चे के ओरिजिनल बाप का पता ही नहीं, यानी कहीं से आपने बेचारे कहीं बाप कहीं जंगों में शहीद हो गया या कहीं लापता हो गया, पता ही नहीं होता। बाज़ दफ़ा ऐसे बच्चे हमें यानी लोगों को मिल जाते हैं कहीं से पड़े हुए, ईदी सेंटर से मिल गया कोई बच्चा, पता ही नहीं है वालिद कौन है, तो भी यानी ये नहीं हो सकता कि झूठे बाप का नाम डाल दिया जाए वल्दियत में, तो ये जायज़ नहीं है। तो ये दो शर्तों के साथ इसकी गुंजाइश है, लेकिन बहरहाल मैं इस अमल की हौसला अफजाई करता नहीं हूँ। दूसरी बात ये भी है कि अगर वो बेटी है और जो बाप बना है, उस बाप से मुराद ये कि जो उसका सरपरस्त बना है, तो बड़े होकर उससे पर्दा भी होगा अगर वो उसका नामहरम है। तो उसमें ये फिर ज़रूरी होता है महरम बनाने के लिए अपने किसी करीबी रिश्तेदार से फ़ीड करा दी जाए। तो इसके फिर अलग अहकाम है, कभी कोई पूछेगा तो इंशाअल्लाह फिर बताएंगे। बच्चा गोद लेने के अहकाम। मेरे एक भाई की 20 साल से कोई औलाद नहीं थी। मेरे दूसरे भाई ने उन्हें एक बच्चा गोद दिया है। इसके मसाइल और फ़ज़ाइल पर थोड़ी सी रोशनी डालें ताकि मैं इनकी रहनुमाई कर सकूं। नासिर साहब मुज़फ़्फ़राबाद से। देखें, फ़ज़ाइल तो मेरे इल्म में बिल्कुल भी नहीं है कि आप अपना बच्चा किसी को दे दें। इसलिए नहीं है कि आप अपने भाई का फ़ायदा तो देख रहे हैं लेकिन अपने बच्चे का फ़ायदा नहीं देख रहे। बच्चे का होता ही है कि जब आप अपना बच्चा किसी दूसरे को देते हैं तो आपका बच्चा बहन भाइयों की नेमत से महरूम हो जाता है। याद रखें, बच्चे की जो ग्रोथ है ना मेंटली, और उसकी जो ज़हनी ग्रोथ है, उसके लिए ज़रूरी है कि बच्चे के पास बहन भाई भी होलसेल के हिसाब से मौजूद हों, क्योंकि बच्चा उनसे अपनी दिल की बात शेयर करता है, बहुत जल्दी बोलना सीखता है। बहन भाइयों की मौजूदगी में एहसासात पैदा होते हैं, मोहब्बत पैदा होती है, जज्बात पैदा होते हैं, एक दूसरे के साथ खेलते हैं,
تو اس لیے وہ جلدی گروتھ کر جاتے ہیں مینٹلی. جن بچوں کے بہن بھائی ہوتے ہیں, یہ تو UK کے جو نوبل انعام یافتہ اور امریکہ کے جو نوبل انعام یافتہ ماہر نفسیات ہیں, ان کی بات میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں کہ جس بچے کے بہن بھائی کثرت سے ہوں اور خاص طور پر قریب العمر ہوں, یہ جو 2 بچوں میں زیادہ گیپ ہوتا ہے نا, اس سے بھی بچے کو نقصان ہوتا ہے, کیونکہ بچے کو اپنی عمر کے قریب کوئی بہن یا بھائی نہیں ملتا. وہ فرق آ جاتا ہے اس میں, یعنی عمر کا گیپ آ جاتا ہے, جس کی وجہ سے مینٹل پھر ان کے آپس میں ملتے نہیں ہیں. تو آپ اپنا بچہ جب کسی کو دیں گے تو اس میں نقصان یہ ہوگا کہ وہ بچہ بہن بھائیوں سے محروم ہوتا ہے, اور اس میں اس کی جو گروتھ جس طرح سے ذہنی ہونی چاہیے وہ بعض دفعہ نہیں ہو پاتی. تو میں اس کو قابل فضیلت عمل تو بہرحال نہیں سمجھتا, لیکن اگر کسی نے دیا ہے اور رشتہ داری کے خیال کر کے دیا ہے تو شاید اس کو رشتہ داری کی وجہ سے شاید ثواب مل جائے, واللہ عالم. اس کے احکام اور مسائل یہ ہیں کہ جس کو بچہ دیا ہے, وہ اگر آپ نے بیٹی دی ہے تو وہ جو باپ اس کا, یعنی دوسرا جو حقیقی باپ نہیں ہے, تو وہ اس کی ولدیت میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اوریجنل باپ کا نام ڈالے گا ساری زندگی, اس میں ولدیت چینج نہیں کی جا سکتی, اور بچے کو بتائے گا کہ آپ کے اصل والد وہ ہیں, میں نے آپ کو بچپن میں لے کے پالا ہے, بیٹا ہو یا بیٹی. دوسری بات, اگر وہ بیٹی ہے تو اس کا اس سے پردہ ہوگا, جو گارجن ہے اس کا, جو سرپرست بنا ہے, جوان ہوگی تو پردہ کرنا پڑے گا اس بیٹی کو. اور بیٹا ہے تو جو ماں بنی ہے ابھی, جو نیچرل ماں یعنی حقیقی ماں نہیں ہے بلکہ اس نے ماں بن کے پالا ہے, تو وہ ماں اس سے پھر پردہ کرے گی. ہاں یہ طریقہ ہے کہ چھوٹے بچے کو 2 سال سے پہلے اگر لڑکا ہے تو لڑکی بیوی اپنی فیڈ کرا دے, یا اپنی نہیں کرا سکتی اس کے چونکہ اولاد نہیں ہے تو اپنی کسی بہن سے فیڈ کرا دے, تاکہ یہ جو جب بہن سے فیڈ کرائے گی تو یہ رضائی طور پر ماں بن جائے گی. رضائی جب ماں بن جائے گی تو یہ جو شوہر ہے اس کا, یہ رضائی باپ بن جائے گا, تو پردہ ختم ہو جائے گا. اور اگر لڑکی ہے تو شوہر, یعنی جو اس خاتون کا شوہر ہے, اس بچی کو اپنے کسی بہن سے فیڈ کرا دے, تاکہ یہ جو ہے اس بچی کا رضائی ماموں بن جائے. جب ماموں بن جائے گا تو اس کا بچی سے پردہ نہیں رہے گا. تو اس طرح سے پردے کے حکام میں آسانی پیدا کی جا سکتی ہے, ادروائز ان کو بڑا ہو کر پردہ کرنا پڑے گا. وراثت میں ان کا کوئی حق نہیں ہوگا, کیونکہ وراثت حقیقی باپ اور حقیقی ماں سے ملتی ہے. البتہ زندگی میں کچھ دینا چاہیں اپنی خوشی سے تو دیں, اور ہینڈ اوور بھی کر دیں تو پھر وہ دیا جا سکتا ہے. لاوارث بچے کو گود لینے کے احکامات. لاوارث بچے کو گود لینے کے بارے میں شریعت کے کیا احکامات اور پابندیاں ہیں؟ سعد اعظمی, انڈیا سے. دیکھیں, لاوارث بچہ اگر آپ نے گود لیا ہے تو سب سے پہلا حکم یہ ہے کہ آپ ولدیت میں اپنا نام نہیں ڈال سکتے. یہ لوگ بہت بڑا جرم کر رہے ہیں آج کل, ولدیت تبدیل کرنا کوئی مسئلہ ہی نہیں رہا ہے لوگوں کے لیے. ولدیت میں اس کے اصل ابا کا نام آئے گا, اصل ابا کا نہیں پتہ ہے تو آپ سرپرست میں اپنا نام ڈال دیں, لیکن ولدیت میں نہیں ڈال سکتے. دوسرا حکم یہ ہے کہ اگر وہ لڑکا ہے تو بالغ ہونے کے بعد 10 سال کے بعد آپ کی وائف اس سے پردہ کرے گی, اور اگر وہ لڑکی ہے تو وہ پھر آپ سے پردہ کرے گی. یعنی ستیلا باپ, اس کو ستیلا باپ تو نہیں کہیں گے ہم, ستیلا باپ تو محرم ہی ہوتا ہے, لیکن یہ جو ہے جو سرپرست ہے اس کے لیے وہ نامحرم ہی ہوگا, وہ محرم نہیں بن جائے گا. تو اس لیے بہتر یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی ضرورت سے یہ کام کیا گیا ہے تو کسی ایسے رشتہ دار خاتون کا دودھ پلوا دیا جائے کہ رضائی رشتہ ثابت ہو جائے. جیسے صحابہ کرام میں ایسا ہوتا تھا کہ لوگ صحابیات کے ساتھ جو ہے نا بچپن میں ہی اپنے بچوں کو دودھ پلوا دیا کرتے تھے تاکہ یہ بڑے ہو کر ان سے علم حاصل کریں اور پردے کے مسائل نہ ہوں. تو اس طرح ہوا کرتا تھا. تو گود لینے کا طریقہ میں یہ ہے کہ پھر اس کو دودھ پلوا دیا جائے تاکہ یعنی پردے کے مسائل شریعت میں جو رضائی رشتہ ثابت ہو جائے. تیسری بات یہ کہ لیکن اگر وہ نہیں بھی پلواتے تو کوئی گناہ نہیں ہے, لیکن پھر پردے کا خیال کرنا پڑے گا. اور تیسرا حکم یہ ہے شریعت میں کہ اس کا وراثت میں کوئی حصہ نہیں ہوتا, کیونکہ وراثت تو وارثین ہی کو ملتی ہے. ہاں زندگی میں آپ اس کو کچھ دینا چاہیں اور ہینڈ اوور کر دیں تو پھر وہ اس کا مالک بن جائے گا, لیکن مرنے کے بعد وارثین جو حقیقی وارثین ہیں انہی کو وراثت ملے گی.